जिंदा खुदा के मानने वालों को मसीह यस्सु में मेरा सलाम। तब यीशु मसीह का फजल और इत्मीनान हम सबों को हासिल होता रहे। हम खुदावन के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि उसने हम सबको जिंदों की ज़मीन पर सलाम से रखा है ताकि हम उसके कलाम की बातों को सीख सकें और जान सकें। देखने वाले तमाम अजीज़ों से गुजारिश है कि अपनी अपनी बाइबल मुकद्दस जो है वो अपने पास ले आए। और आज का सवाल जब मैं आपके सामने पेश करूँगा तो आज का सवाल अब्राहम से मुतल्लिक है। तो तमाम लोगों से गुजारिश है कि वो जितने लोगों को इस सवाल का जवाब आता होगा वो कमेंट बॉक्स में लाजमी कमेंट करें, और जिनको नहीं मालूम वो आज ज़रूर पूरी वीडियो देखें ताकि उनको आज के सवाल का जवाब जो है वो मिल सके। तो आइए आज का सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आज का सवाल मैं आपके सामने पेश करता हूँ। तो आज का सवाल ये है कि अब्राहम के बाप और दादा का क्या नाम था। अब्राहम के बाप और दादा का क्या नाम था। इस सवाल के जवाब के हवाला जात जो है वो हम देखेंगे पैदाइश की किताब में से, और उसके बाद लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस में से। अब्राहम, जब हम बात करते हैं अब्राहम की, तो अब्राहम के बाद हम जब उसकी नस्ल देखते हैं तो अब्राहम से इसहाक पैदा हुआ, इसहाक से याकूब, और याकूब से उसके 12 बेटे पैदा हुए। लेकिन जब हम इससे पीछे चलते हैं कि अब्राहम के बाप का क्या नाम था और अब्राहम के दादा का क्या नाम था, तो इन सवालों की तरफ जब बढ़ते हैं तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको इन सवालात के जवाब जो है वो नहीं पता, लेकिन अक्सर व पेशतर को इनके जवाबात पता होंगे। यकीनन जो कलाम मुक़द्दस को पढ़ते हैं और बगौर उसका मुताला करते हैं वो इन सवालात के जवाब ज़रूर जानते होंगे। तो देखने वाले तमाम अजीज़ों से गुजारिश है कि वो कमेंट बॉक्स में आज के सवाल का जवाब ज़रूर कमेंट करें। तो आइए बढ़ते हैं आज के सवाल के जवाब की तरफ। तो सबसे पहले हम इसका जो हवाला है वो निकालेंगे पैदाइश की किताब में से। बात करेंगे इब्तदा से। खुदा ने आदम को बनाया और फिर हवा को बनाया, और जब वो एक दूसरे के करीब गए तो उनसे उनके बेटे पैदा हुए। सबसे पहले काइन पैदा हुआ, उसके बाद हाबल पैदा हुआ, फिर सैत पैदा हुआ, फिर सैत की नस्ल आगे चलती गई। तो उसके बाद हम देखते हैं कि नूह का दौर जब आता है तो खुदा जो है वो नूह के ज़माना में ज़मीन पर तूफ़ान को लेके आता है और रुए ज़मीन से तमाम आदमियों का खात्मा हो जाता है। नूह के 3 बेटों का जिक्र है जो कश्ती में नूह के साथ सवार हुए। उनके तीनों के नाम सिम, हाम और याफ्त है। और उसके बाद फिर आगे जब चूंकि पूरी दुनिया को खुदा ने ख़त्म कर दिया था तो ये 3 बेटे थे नूह के, सिम, हाम और याफ्त, जिनकी नस्ल आगे रुए ज़मीन पर फैली। उसमें हम जब सिम की नस्ल का मुताला करते हैं तो सिम की नस्ल में अब्राहम आता है। सिम की नस्ल में अब्राहम की पैदाइश हुई है। और सिम की नस्ल में जब हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो हमें पता चलेगा कि अब्राहम के बाप का नाम और अब्राहम के दादा का क्या नाम था। तो इसके जो डायरेक्ट जो आंसर्स होंगे वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले हम पैदाइश की किताब और उसका 11 बाब और उसकी 10 आयत से देखते हैं, जहाँ पे खुदा यसु मसीह ने खुदामंद ने जो था वो सारी कायनात को तूफान के ज़रिए ख़त्म कर दिया। और जितनी चीज़ें, जितने लोग और जितने जानवर, जितने परिंदे, जितने चरिंद जो थे वो खुदा ने हुक्म दिया नूह को, वो सारे कश्ती में नूह के साथ कश्ती में अंदर चले गए और वो उनकी जानें बची। तो कुल 8 जानें थीं जो कश्ती में सवार हुई, नूह और उसकी बीवी, उसके 3 बेटे और तीनों की बीवियां। तो ये कुल 8 जानें थी जो उस वक़्त कश्ती में सवार हुई थी। तो सिम की नस्ल का मुताला जब हम करते हैं तो कलाम मुक़द्दस के अंदर पैदाइश की किताब उसका 11 बाब और उसकी 10 आयत से हम पढ़ेंगे। ये सिम का नसबनामा है। सिम 100 बरस का था जब उस तूफान के 2 बरस बाद अरफकसद पैदा हुआ। तो यहाँ पे अब हम सिम की नस्ल का मुताला करेंगे कि सिम की नस्ल में से चलते चलते यहाँ पे अगर हम देखें
تو میں آپ کو بتاؤں گا کلام مقدس میں یہ 10 آیت سے لے کر 26 اور 27 آیت تک اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ تو نوح سے سم پیدا ہوا، سم سے بعد عرف کسد پیدا ہوا، عرف کسد سے سلے، سلے سے عبر، عبر سے فلج، فلج سے رو، رو سے سروج، سروج سے نحور پیدا ہوا، نحور سے تارے پیدا ہوا، اور تارے سے پھر 3 بیٹے پیدا ہوئے، ابرام، نحور اور ہاران۔ اس کے اگر ہم حوالہ دیکھیں تو ہم دیکھیں گے 26 آیت کو ذرا غور سے ہم پڑھیں گے، 11 باب کی 26 آیت کو۔ تو اس میں لکھا ہے، اور تارے 70 برس کا تھا جب اس سے ابرام اور نحور اور ہاران پیدا ہوئے۔ ابرام کا جو پرانا نام ہے وہ ابراہام کا جو پرانا نام ہے وہ ابرام ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابرام کے جو باپ کا نام ہے وہ ہے تارے۔ ابرام کے باپ کا نام کیا ہے؟ تارے۔ تو یہ ہمارے آج کے سوال کا پہلا جواب ہے کہ ابراہم کے باپ کا کیا نام تھا۔ تو ابراہم کے باپ کا نام کیا ہے؟ تارے۔ اور اس کا حوالہ نوٹ کر لیں، پیدائش کی کتاب اس کا 11 باب اور اس کی 26 آیت اور 27 آیت دونوں میں اس چیز کا ذکر ہے۔ 27 آیت جب ہم پڑھتے ہیں یہاں لکھا ہوا ہے، یہ تارے کا نسب نامہ ہے، تارے سے ابرام اور نحور اور ہاران پیدا ہوئے، اور ہاران سے لوط پیدا ہوا۔ تو ان دونوں آیات میں ہمیں آج کے جو سوال کا جواب ہے وہ ملتا ہے، یعنی کہ ابراہم کے باپ کا نام تارے ہے۔ اس کے لیے ایک اور حوالہ بھی ہم دیکھیں گے، لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، لیکن اسی پیدائش میں ہم ابراہم کے دادا کا نام بھی نوٹ کریں گے۔ اگر ہم آیت نمبر 24 کو پڑھیں تو اس میں لکھا ہے، نحور 29 برس کا تھا جب اس سے تارے پیدا ہوا۔ نحور 29 برس کا تھا جب اس سے تارے پیدا ہوا۔ تارے نحور کا بیٹا ہے، اور تارے سے پھر آگے 3 بیٹے پیدا ہوئے جن میں سے ایک ابرام ہے، یعنی ابراہم ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ابراہم کے باپ کا نام ہے تارے، اور ابراہم کے دادا کا نام جو ہے وہ ہے نحور۔ اس کا جو حوالہ ہے وہ پیدائش کی کتاب اس کا 11 باب اور اس کی 24 آیت میں واضح طور پر لکھا ہے، نحور 29 برس کا تھا جب اس سے تارے پیدا ہوا، اور تارے 70 برس کا تھا جب اس سے ابرام پیدا ہوا۔ تو ان دونوں حوالہ جات میں آیت نمبر 11 باب کی آیت نمبر 24 اور آیت نمبر 26 میں ہمیں جو ابراہم کے باپ اور دادا دونوں کے نام ملتے ہیں۔ دوسرے حوالہ کی طرف بڑھتے ہیں۔ لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اس کا 3 باب اور اس کی 34 آیت جب ہم پڑھتے ہیں، اور وہاں پہ لکھا ہے، اور وہ یعقوب کا، اور وہ اسحاق کا، اور وہ ابراہم کا، اور وہ تارے کا، اور وہ نحور کا۔ یہ حوالہ جب ہم پڑھتے ہیں لوکا کی کتاب میں سے تو یہاں پہ نسب نامہ لکھا گیا ہے، اور یہ نسب نامہ آدم سے شروع کر کے خداوند یسوع مسیح تک لے کے آتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی ہمیں اس سوال کا جواب ملتا ہے، یعنی نحور سے تارے پیدا ہوا، تارے سے ابراہم پیدا ہوا۔ تو اس میں بھی ہمیں آج کے سوال کا جواب ملتا ہے۔ یہ دوسرا حوالہ ہے جو آج کے سوال کے جواب کے طور پر ہم استعمال کریں گے۔ لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اس کا 3 باب اور اس کی 34 آیت۔ تو آج بحوالہ ہم نے جانا کہ ابراہم کے باپ کا نام تھا تارے، اور ابراہم کے دادا کا نام ہے نحور۔ تو یہ ہم لوگوں نے یاد رکھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ جتنے لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ دوسرے لوگوں تک بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور اپنے عزیزوں کو، اپنے دوستوں کو جو سوال اور جواب میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تاکہ وہ بھی کلام مقدس کی باتوں کو جان سکے۔ خدا یسوع مسیح کا فضل اور اطمینان ہم سب کو حاصل ہوتا رہے، آمین۔